की लत जो होती है, कद्दू और करेला देखे ना, तो उनकी जो लतें होती हैं उनकी तरह ये बढ़ते हैं। ठीक है, फिर है क्वेश्चन नंबर 2 है, शकीला अख्तर के वालिद का क्या नाम था। ठीक है, तो शकीला अख्तर जो है क्वेश्चन पूछ रहा है कि शकीला अख्तर है, उनके वालिद का नाम आप बताइए। तो उनके वालिद का नाम हो जाएगा मोहम्मद तौहीद। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 है, रतन सरसार ने किस अखबार के बतौर का काम किया था। तो ये जो है ना, इनका जो है ये हो जाएगा ओहदे अखबार। ठीक है, इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है कि रतन सरसार जो वो किस अखबार में जो बतौर काम किया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 है, शहर होने तक किसकी खुदनुश्त है। ठीक है, शहर होने तक किसकी खुशनुद है। तो ये हो जाएगा आगा हसन शमशीर का। ठीक है, आगा हसन कश्मीरी का। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 है, मौलाना विलायत अली सादिक पूरी रहमतुल्लाह अलैह कितनी शादियाँ की थी। तो 3 शादियाँ की थी। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 6 है, शायर का असल नाम क्या था। तो 1 मिनट मैं आगे जूम कर देती हूँ। ठीक है, शायर का असल नाम क्या हो जाएगा, अब्दुल हई। झेल में कौन सा दिलावर फनकार का मजमुआ है। इनमें से जो है वो कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 7 पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा जो है दिलावर फनकार का शायरी मजमुआ है। तो शामत आमाल। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 है, अनवार अक़ीदत क्या है। तो अनवार अक़ीदत क्या है बताइए। गज़लों का मजमुआ है, मसनवी है, मरसिया है। तो ये हो जाएगा आपको तो मुशायरी का मजमुआ। ठीक है, नातिया और शायरी का मजमुआ है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 पूछ रहा है, कमरुल जहाँ की पैदाइश कब हुई थी। तो बताइए। तो कमरुल जहाँ की जो पैदाइश है वो 1951 से 52 में कहाँ हुई थी, समस्तीपुर में हुई थी। ये मेरे ज़िला से हैं। ठीक है, हम समस्तीपुर से ही हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। थोड़ा जूम कर देते हैं, हो सकता है कि PDF में उसके बाद है क्वेश्चन नंबर है, ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है। तो ग्लोबल वार्मिंग जो है वो जो है ना संगीन मसला है। ठीक है, कैसा मसला है, संगीन मसला। क्वेश्चन नंबर 11 है, डॉक्टर अब्दुल मुगनी कब पैदा हुए थे। तो आप बताइए, डॉक्टर अब्दुल मुगनी जो है वो कब पैदा हुए थे। तो वो 1934 में पैदा हुए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12 पूछ रहा है, भीमराव अंबेडकर किस मज़हब के मानने वाले थे। जैन मज़हब से थे, क्या इस्लाम मज़हब से थे, बौद्ध मज़हब से थे, या हिंदू मज़हब से थे। तो आपको बता दूं कि भीमराव अंबेडकर जो है वो बौद्ध मज़हब से थे। ठीक है, उसके बाद ये वही भीमराव अंबेडकर हैं जिन्होंने संविधान लिखा था। ठीक है, उसके बाद है उसके बाद क्वेश्चन नंबर 13 है, आर्यभट्ट ने किसकी साइंसदा की रहनुमाई की थी। तो आर्यभट्ट जो है वो पाइथागोरस, क्या है, पाइथागोरस जो है उनकी साइंसदा की रहनुमाई की थी। क्वेश्चन नंबर 14, औदे हिंद किसकी खतूत का मजमुआ है। तो ये किसका है, अबुल कलाम आज़ाद का ये। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 15 है, मेहदी अफादी को उर्दू के अलावा किस ज़बानों में माहिर थे, हासिल था, मतलब हासिल थी। मेहदी अफादी जो उर्दू के अलावा और किन ज़बानों में थी। तो मैं आपको बता दूं कि इनको उर्दू के अलावा अंग्रेज़ी और फ़ारसी दोनों में था। ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर 16 है, बज़्म हस्ती के मानी क्या है। बज़्म हस्ती के मानी क्या होता है। तो दुनिया की महफिल। ठीक है, बज़्म मतलब दुनिया और ठीक है, हस्ती मतलब दुनिया की महफिल। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 17 है, बिजली का खंभा नज़म किसकी तहकीक है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि बिजली का खंभा नज़म किसकी तहकीक है। तो मैं बता दूं कि ये जो हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा परवेज़ शाहिदी का। ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर 18 पूछ रहा है, गालिब का इंतकाल कब हुआ था, मतलब किस सन में हुआ था। गालिब का इंतकाल किस सन में हुआ था। तो मैं आपको बता दूं कि इसका आंसर D होगा 1869। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, मुशफ़ा की पैदाइश कब हुई थी।
تو یہ 1748 میں کہاں ہوئی تھی؟ اتر پردیش میں. میں نے سائڈ میں یوپی لکھ رکھا ہے. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 20 دیکھیے. حسن نعیم کی جو ہے وفات حسن نعیم کی وفات کہاں ہوئی تھی؟ تو یہ ان کی وفات جو ہے حسن نعیم کی یہ ممبئی میں ہوئی تھی. کویشچن نمبر 21 ہے. تاج محل کس مغل بادشاہ نے تعمیر کی تھی؟ تو آپ کو بتا دوں کہ اس کا آنسر شاہجہاں ہوگا. تاج محل جو ہے وہ شاہجہاں نے تعمیر کی تھی. کویشچن نمبر 22 ہے. سوز و دل سے اشک آنکھوں میں تو کی بوندیں اور وہ دیوہ تانۂ زن ساون کی جھڑیاں ہوں گی. یہ شعر کس کا ہے؟ تو سوز و دل سے اشک آنکھوں میں تو توے کی بوندیں. ٹھیک ہے. اور وہ تانۂ زن ساون کی جھڑیاں ہوں گی. ٹھیک ہے. تو کس کا؟ یہ مبارک عظیم آبادی کا ہے. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 23 ہے. زمانی اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے. تو میں آپ کو بتا دوں کہ آبرو، میر، ناصر، غالب. ٹھیک ہے. 1883، 1900 اور 1794. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے 24. کویشچن نمبر 24. ان میں سے حال ہی کی تصنیف کون سی ہے؟ تو میں آپ کو بتا دوں کویشچن آنسر ہو جائے گا سی، مجالس. کویشچن نمبر 3 ہو جائے گا. ٹھیک ہے. 25 ہے. کون سی کتاب محمد حسین آزاد کی نہیں ہے؟ نہیں والے پہ بہت ہی غور سے کویشچن پڑھیے گا، کیونکہ جانتے ہوئے بھی کبھی کبھی غلطیاں کر دیتے ہیں. گھر پہ آ کے پچھتانے کے سوا کچھ نہیں ملتا ہے. ٹھیک ہے. اور ہمیشہ آسان کویشچن غلط ہو جاتے ہیں اسی کے چکر میں. تو اس میں پوچھا ہے کون سا کتاب جو ہے وہ محمد حسین آزاد کی نہیں ہے؟ تو دربار. ٹھیک ہے. دربار یہ کس کا ہے؟ یہ جو آپشن بی ہے نا یہ. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 26 ہے. گزشتہ لکھنؤ کے مصنف کا نام کیا ہے؟ گزشتہ لکھنؤ کے مصنف کا نام عبدالرحیم سرور ہے. آنسر سی ہوگا. 27 ہے. اردو میں گیان کی پیٹھ انعام یافتگان کا کون سا ضمر صحیح ہے؟ اس میں سے کون سا جو صحیح ہے وہ آپ کو بتانا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہو جائے گا ڈی، فراق گورکھپوری سردار جعفری سروری. ٹھیک ہے. اس کے بعد 28 ہے. سر سید مرحوم اور اردو لٹریچر کس مضمون کے ہیں؟ تو یہ جو ہو جائے گی سبلی. 29. کویشچن نمبر 29 ہے. حیات لے کر چلو، کائنات لے کر چلو تو سارے زمانے کے ساتھ لے کر چلو. مطلب کویشچن نمبر 29 ہے کہ حیات لے کر چلو، کائنات لے کر چلو تو سارے زمانے کو ساتھ لے کر چلو. ٹھیک ہے. یہ شعر کس کا ہے؟ تو یہ ہو جائے گا مخدوم الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ. کویشچن نمبر 30 ہے. جوش ملک آبادی کا نام تھا. جوش آبادی کا نام کیا تھا؟ شبیر حسن خان تھے. کیا نام تھا؟ شبیر حسن خان. کویشچن نمبر 31 ہے. نظم ساقی نامہ اقبال کے کس مجموعے کے کلام میں شامل ہے؟ تو یہ ہو جائے گا آپ کے بال جبریل. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 32 ہے. اردو کی ابتدائی پنجاب سے ہوئی. اس نظریے کو کس نے پیش کیا؟ تو اس کو کس نے کیا ہے؟ تو حافظ محمود شیرانی. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 33 ہے. یہ طرز خاص میری دولت تھی سو ایک ظالم پانی پت انصاریوں کے محلے میں رہنے والے لوٹ لے گیا. غالب نے اپنے خط میں یہ بات کس سے کہی تھی؟ تو یہ ایک الطاف حسین حالی سے کہی تھی. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 34 ہے. رز کی صنف سخن کا ہے. تو یہ مرثیہ ہے. ٹھیک ہے. کویشچن نمبر 35 ہے. مثنوی سیف الملوک وحد الجمال کے مصنف کون ہیں؟ تو خوازی. ٹھیک ہے.
غواسی، ٹھیک ہے. اس کا کوشچن نمبر 36 ہے. اس شعر کا مصرع اولا مطلب جو ہے کیا ہے؟ تو غائب نیند کیوں رات بھر آتی ہے، مطلب اس کا جو ہے اس شعر میں مصرع اولا کیا ہے؟ تو اس میں موت کا ایک دن معین ہے، ٹھیک ہے. غائب ہے، غائب کی نیند. اس کا 37 ہے. قدیم اردو کا وہ کون سا شاعر ہے جس نے حاسدوں نے شہید کر دیا؟ ٹھیک ہے، وہ کون سا شاعر تھا؟ تو وہ نصرتی تھا، ٹھیک ہے. نصرتی تھا. یہاں پہ اتنے ہلہ ہوتا ہے نا، کیا کریں. اس کے بعد ہے کوشچن نمبر دیوان غالب کو الہامی کتاب کس نے کہا؟ تو ان کو عبدالرحمن بنجنی، ٹھیک ہے. 39 ہے. نذیر اکبر آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ تو بتائیے محمد ولی، ٹھیک ہے. نذیر اکبر آبادی کا ولی محمد، ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 40 ہے. ان میں سے کون سا ناول پریم چندر کا نہیں ہے؟ نہیں جو ہے وہ کون سا ہے؟ خدا کی بستی، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے کوشچن نمبر 41. حالی کے نزدیک کون سی صنف سخن سب سے زیادہ مفید اور کارآمد ہے؟ تو مثنوی. کوشچن نمبر 42 ہے. جو نظم اے عشق کہیں لے چل یہ شروع ہوتی ہے، اس کے خالق کون ہے؟ تو اس کے خالق کون ہے؟ اختر شیروانی، ٹھیک ہے. شیرانی 1905 میں لکھا. کوشچن نمبر 43 ہے. کیا وہ نمرود کی خدائی تھی بندگی میں میرا بھلا نہ ہوا؟ تو اس شعر میں کون سا صنف استعمال کیا گیا ہے؟ تملیغ. کوشچن نمبر 44 ہے. حیات جاوید کی سواق حیات ہے؟ تو سر سید احمد خان. کوشچن نمبر 45 ہے. حالی نے اردو نثر کا مورث اعلیٰ کس کے قرار دیا تھا؟ تو کس کو قرار دیا تھا؟ سر سید کو. کوشچن نمبر 46 ہے. دیا شنکر نسیم کا تعلق کس سے تھا؟ تو داستان لکھنؤ سے تھا، ٹھیک ہے. 47 ہے. میر تقی میر کو کس نواب نے دعوت پر لکھنؤ گئے تھے؟ مطلب کون سے نواب تھے جن کی دعوت پہ؟ آصف دولہ کی دعوت پہ، ٹھیک ہے. آنسر بی ہوگا. اڑتالیس. کس ناول نگار نے سب سے پہلے تعلیمی نصاب کو موضوع بنایا تھا؟ ڈپٹی نذیر احمد نے. 49 ہے. پہلے حالی کا تحقیق خشتہ تھا، اس نے کہنے پر انہوں نے تبدیل کر دیا تھا. تو یہ ہے مرزا غالب. کوشچن نمبر 50 ہے. ترقی پسند ناقدین والے زمرے کی نشاندہی کیجیے. تو اس کا ہو جائے گا رائٹ آنسر بی. سید سجاد ظہیر، سید احتشام حسین، مجنو گورکھپوری، ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 51. گنج خوبی کے مصنف کون ہیں؟ تو میر امن دہلوی. کوشچن نمبر 52 ہے. شاعری دنیا میں مادری زبان کس کی قول ہے؟ تو کس کی قول ہے؟ رشید احمد صدیقی کی. 53 ہے. سلبرنگ کی گینگ کس کا ڈرامہ ٹھیک ہے. تو یہ ہو جائے گا آغا حسر، ٹھیک ہے. آغا حسر، رک جائیے، کاشمیری کا، ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 54 ہے. فراق گورکھپوری کا تعلق کس سے داستان تنقید تھا؟ تو یہ کس کا ہے بتائیے. تو میں بتا دوں یہ آنسر بھی ہو جائے گا تاثراتی، ٹھیک ہے. 55 ہے. سادگی جوش اصلیت کو خوب قرار دینے والی کتاب کا نام کیا ہے؟ تو اس کا مقدمہ شعر و شاعری، ٹھیک ہے. 56 ہے. کس شاعر نے شاعری کا کوشچن نمبر 50 سے یہ کس شاعری کا مصرع ہے؟ آیا ہو خامہ سے تحریک نغمہ جائے شریر. تو یہ کس کا ہے آپ بتائیے. تو یہ ہو جائے گا آپ کو ذوق کا، ٹھیک ہے. 57 ہے.
सरफ नावलों के नामों से जानने वाले ज़मीन की निशानदेही कीजिए। तो लहू के फूल, उदास नस्लें, आग के दरिया। ठीक है। 58 है, किस शायर ने रंजीती की दीवाना अपने यादगार छोड़ा था? तो कौन? हाशमी। 59 है, उर्दू में अल्लामा इकबाल ने कुल कितने शायरी मजमुआ शाये हुए हैं? मतलब क्वेश्चन पूछ रहा है, क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि उर्दू में अल्लामा इकबाल के कुल कितने शायरी मजमुआ, तो बता दूं ये 4 है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 60, तज़किरा गुलशन बे खार का मुसन्निफ़ कौन है? तो मैं बता दूं इसका आंसर डी होगा, नवाब मुस्तफ़ा खान से। क्वेश्चन नंबर 61 है, कृष्णचंद की तसनीफ़ पौधे का ताल्लुक़ नस्ल किस सिन्फ से है? तो ये किस सिन्फ से है? रपूताशिर। ठीक है, रपूताशिर। उसके बाद है 62, असलूबी तनकीदी का नुमाइंदा कौन है? तो ये हो जाएगा गोपी चंद्र। क्वेश्चन नंबर 63 है, जेल में कौन सा मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नहीं है? ठीक है, कौन सा नहीं है? तो मजालिस है। क्वेश्चन नंबर 64 है, रानी की कहानी के अदब के सिन्फ से मुतालिक है? तो दास्तां से। ठीक है, थोड़ा ये ज़्यादा ये हो गया था, अब क्वेश्चन नहीं दिख रहा था। क्वेश्चन नंबर 65 है, दरगाह शाह सरा जहाँ की आबादी इब्तदाई तखल्लुस क्या था? तो ये जो है इनका तखल्लुस था वहशत। ठीक है। क्वेश्चन नंबर 66 है, शौकत सब्ज़वारी ने उर्दू ज़बान का मौलदा किसे बताया था? तो किसे बताया था? हरियाणा को। क्वेश्चन नंबर 67 है, दक्कनी शायरी में मौज़ूआत का तनक़ुद किसके पास है? तो किसके पास है? मोहम्मद कुली कुतुब शाह। किस मशहूर अदीब का वसा पैदाइश मक्का के मुअज़्ज़मा में हुई थी? तो ये किसका हुआ था? अबुल कलाम आज़ाद का। अबुल कलाम आज़ाद का हुआ था। 69 मसनबी के अली नामा में दक्कन के किस बादशाह पर हुकूमत वाक़या बयान किए गए हैं? तो ये हो जाएगा आपका अली आदिल शाह। क्वेश्चन नंबर 70 है, अली आदिल शाही के दीवान में कुल कितने कसीदे शामिल है? तो 6। क्वेश्चन नंबर 71 देखिए, फैज़ के किस मरकज़ी नज़रिए की शायरी नहीं? फैज़ किस मरकज़ी नज़रिए का शायर नहीं, सिर्फ एहसास की शायर है? नूमी राशिद। किसने लिखा है? तो नूमी राशिद ने। उसके बाद है देखिए हिदायत है। ठीक है, हिंदुस्तान हमारी कौमी चहती के बैनु सबूत का कसरत है मौजूद है। ताज महल की शहर आफाक इमारत को देखकर किसी भी हिंदुस्तान का सर फ़ख्र से बुलंद नहीं होता। हिंद ने किसी भी हिस्से में रहने वाला कोई भी शख्स जब आगरा जाता है तो आलीशान खूबसूरत इमारत को देखने ज़रूर जाता है। इसी तरह वाराणसी के सारनाथ अजायब घर में रखा हुआ महात्मा बुद्ध का मुजस्समा जो अजीम शाहकार है। ठीक है, इसी तरह शाहजहाँ की तामीर, लाल किला जिस पर हमारा कौमी परचम लहराता है, इसी कदीम इमारतों को देखकर लोग उनकी खूबसूरती का लुत्फ़ अंदाज़ होती है और कुल्बई सुकून पाते हैं। हिंदुस्तान की हर आवाज़ और हिंदुस्तान के लोगों के दिलों की धड़कन पुकार कर ऐलान करती है कि हम सब एक ही तो हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर से यहाँ 72 से है,
مہاتما بدھ کا مجسمہ کس عجائب گھر میں رکھا گیا؟ تو وارانسی کے سارناتھ کے عجائب گھر میں۔ 73 ہے ہمارا قومی پرچم کون سے قلعے پہ ہے؟ تو یہ ہو جائے گا آپ کا دہلی کا لال قلعہ۔ 74 ہے ہندوستان میں کس بین الثبوت کثرت سے موجود ہیں؟ تو یہ ہماری قومی مطلب ہماری قومی جو ہے۔ اس کے بعد ہے ہندوستانی لوگ جب آگرہ جاتے ہیں تو کون سے خوبصورت عمارت دیکھتے ہیں؟ تو یہ ہو جائے گا تاج محل۔ عالی شان میں شان کیا ہے؟ تو لائقہ۔ ہندوستان کے لوگ کے دلوں میں دھڑکن کیا اعلان کرتا ہے؟ تو یہ ہم سب ہندوستانی ہیں، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 78 ہے قدیم عمارتوں کو دیکھ کر لوگ کیا اثر ہوتا ہے؟ ان کی خوبصورتی کے لطف اندوزی ہوتی ہے کہ سکون پائے جاتے ہیں۔ عمارت کی جمع کیا ہے؟ عمارتیں۔ کوشچن نمبر 80 ہے قبلۂ سکون کے معنی کیا ہے؟ تو اس کا معنی ہو جائے گا دلی کی سکون، ٹھیک ہے۔ تو آج کے ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں نئے ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔